अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। लड़कियों और खवातीन की पहली पसंद कच्ची शॉप, जहां आपको मिलेंगे मुख्तलिफ डिजाइन के मलबूसात। मेट्रो पिलर नंबर B1192, लेफ्ट साइड बड़ी चौड़ी, ऑपोजिट सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन, हैदराबाद। मिर्जा शब्बीर बेग और उनकी फैमिली की जान को धोखा। रॉडी शीटर मोहसिन अवलगी से यह गरीब फैमिली बहुत परेशान होकर मीडिया के सामने अपनी तकलीफ बयान किया और रचाकुंडा CP महेश भागवत DCP वनस्थलीपुरम से रिक्वेस्ट की कि इनकी जान की हिफाजत करे। बालापुर पुलिस स्टेशन लिमिट और पहाड़ी शरीफ पुलिस स्टेशन लिमिट में रॉडी शीटर से अवाम काफी परेशान है। अवलगी के से उनके जान से डर है मोहसिन अवलगी, और मेरे भी छोटे छोटे बच्चे हैं। हमको ऐसा सब बोल के लेके आए यहाँ पर, पैसे देते ये करते। फिर हमारे शौहर को बोले कौन जाबरी भाई है, उनका मर्डर करो बोले। फिर हमारे शौहर ने इनकार कर दिए तो घर खाली करो बोल के धमकियाँ देने लगे, नहीं तो तुम्हारा यूँ करूँगा तू करूँगा बोल के धमकियाँ देने। हम तो गरीब हैं, हमारे बच्चे यहाँ छोटे हैं, बड़े बच्चे हैं, बच्चे छोटे हैं, और हमारा डिलीवरी प्लेट है, हम कहाँ जाएंगे। फिर बस्ती वालों ने मदद करे हमारी, फिर हम लोग यहाँ तक पहुँचे। मिर्ज़ा शब्बीर बेग है। मैं पहले वादे मुस्तफ़ा में रहता था, नांदेड़ का रहवासी हूँ। हमको क्या करा, मोहसिन अवलगी पीर के मंडी के पास घर में किराए से रहो बोल के बोला, घर संभालने के 5,000 रुपये महीना दे रहा था उन्हें। फिर उसको पैसे पूछने गए, 3 महीने ने दिया। पैसे पूछने गए तो उन्हें क्या बोला, मोहम्मद जाबरी का मर्डर करो, नहीं तो तुम्हारा क्या कर, तो पैसे एकदम लो। क्या ये 4-4, 5-5 हज़ार रुपये क्या लेते हैं क्या। घर पे पूछने गए तो पैसे आज कत्ती निकाला। फिर बाद में मैं बस्ती के लोगों को बोला तो बस्ती के लोगों ने मेरी हेल्प करे। फिर मैं वहाँ से घर खाली कर दिया। ये हमारे बीवी बच्चे हैं, ऐसे मौसम में हम कहाँ जाएंगे। मेरे को 2 अहलिया है, मैं प्लम्बर काम करता हूँ, पहले नांदेड़ में रहता था। फिर वादे मुस्तफ़ा से लाने वाला मोहसिन रॉडी शूटर बोले तो कोई भी पहचानते बोल के बोला उन्हें। और पहले उन्हें 302 में था मर्डर केस में, वो इदरीस तो भी नाम है उनका, ऑफिस में मार दिया सो है उन्हें। फैसल अवलगी के पार्टनर है वो, उनके भाई के, तो धोखे से ऐसी ज़मीन के लफड़ों में मार दिया उन्हें। अब क्या है, क्या बोलना चाह रहे, हमारे घर वालों से भी पूछो अगर झूठ बात होंगी तो। कमिश्नर टास्क फोर्स ने साउथ जोन टीम हैदराबाद के साथ साथ मुकामी पुलिस के साथ मिलकर जुनूबी जोन में मुख्तलिफ मुकामात पर छापे मारे। चंद्रानगुट्टा, मादन्नापेट और कंचनबाग पुलिस स्टेशन में 5 मुलजिमीन को गिरफ्तार किया गया जो गैर कानूनी खरीद और फरोख्त में मुलव्विस थे। ममनुआ तंबाकू, गुटखा और गैर मुल्की सिगरेट्स का इस्तेमाल करने पर जिन मुलजिमीन के पास से ये गैर कानूनी चीजें जब्त की गई हैं, उनके नाम ये हैं। चंद्रायनगुट्टा पुलिस स्टेशन हुदूद में रहने वाले 3 मुलजिमीन, नंबर 1 32 साल अबू बकर बिन इलियास जुम्बाली, नंबर 2 उमर बिन अली तमीमी 35 साल और नंबर 3 24 साल अबू बकर बिन अली से 5.5 लाख रुपए का माल जब्त किया गया। नंबर 4 मादन्नापेट पुलिस स्टेशन लिमिट में रहने वाले 56 साल P गंगाधर से 1.5 लाख का सामान जब्त किया गया। और नंबर 5 50 साल खादर खान मुखिम कंचनबाग PS लिमिट से 2 लाख रुपए का माल जब्त किया गया। जब्त शुदा माल को मुतल्लिका पुलिस स्टेशन के SHO के हवाले कर दिया गया और मजीद कार्रवाई की हिदायत दी गई। जुमा को जारी करदा एक प्रेस बयान में HCA के सदर अजहरुद्दीन का कहना है कि इन्हें भेज दिया गया शो का नोटिस गैर कानूनी है। सदर मोहम्मद अजहरुद्दीन ने उनके हरीफों के जरिए भेजे गए शो का नोटिस को गैर कानूनी करार दिया है। बयान किया गया है कि दागदार मेंबरों का कोटरी जो मुकर्ररा 41(1)B के तहत मोहतसिब के जरिए तफ्तीश का सामना कर रहा है, इस मरहले पर उसे शोकास नोटिस भेजने का इख्तियार नहीं है। उन्होंने कहा है कि यह अवामी इल्म है कि मेंबरों का कोटरी अदालतों में बदउनवानी के इल्जाम का सामना कर रहा है, जिसमें किक बैक और अवामी रकम का नाजायज इस्तेमाल शामिल है। इनमें नायब सदर जॉन मनोज, सेक्रेटरी आर.ओ. जयानंद, ज्वाइंट सेक्रेटरी नरेश शर्मा और खजांची सुरेंद्र अग्रवाल शामिल हैं। अजहर ने कहा उनके प्रोफाइल सबके देखने के लिए अवामी डोमेन पर आसानी से दस्तयाब है। मैं पिछले 2 महीनों से यही जिक्र कर रहा हूँ, जब तक बदउनवान इख्तिदार में रहेगा बदउनवानी का दौर चलेगा। अजहर का कहना था कि जब तक ये बदउनवान लोग इख्तिदार में रहेंगे तब तक गरीब लेकिन बासलाहियत क्रिकेटर्स के लिए खर्च की जाने वाली रकम को निगल लिया जाता रहेगा। इसका नोटिस पहले ही जारी किया गया है, लिहाजा उन लोगों का कोई
کوئی فائدہ نہیں ہے جو اپیکس کونسل کا اجلاس منعقد کریں اور صدر کو شو کا نوٹس جاری کریں. یہ لوگ ان کے خلاف تحقیقات کے منتظر کوئی بھی میٹنگ کرنے کے اہل نہیں ہیں. اظہر الدین نے یہ کہتے ہوئے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ وہ اس وقت تک پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک کہ بدعنوانوں کو ادارے سے باہر نہیں کیا جاتا اور HCA اپنی کھوئی ہوئی عظمت کو دوبارہ حاصل نہیں کر پاتا. ایک متعلقہ ترقی میں جسٹس دیپک برما HCA کے محتسب نے سیکریٹری آروجیانند کو اس الزام کے بارے میں بھی شو کا نوٹس جاری کیا ہے کہ انہوں نے اس سے پہلے کے موقع پر عدالت کو جھوٹا ایڈریس دیا تھا. سیکریٹری سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کو دیکھیں اور انہیں شو کا نوٹس جاری کرنے کے لیے 15 دن کے اندر جواب دیں. اس کے بعد ورچوئل سماعت کے لیے ایک تاریخ طے کی جائے گی اور پہلے درج کی گئی شکایت پر فیصلہ کیا جائے گا. ناظرین وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. Dynamic Success the Junior College. Enter to win. Masters in MPC and BPC. Integrated coaching for NEET, IIT, JEE. Separate block for girls. Better coaching, better planning, better environment with better results. Opposite Madannapet Mandi, Saeedabad, Hyderabad. Phone 04029701124. An Institute of Success Schools. جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفایاب. انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان سینئر آرتھوپیڈک سرجن. ایڈوانس آپریشن تھیٹر, ICU, ڈیجیٹل ایکس رے, لیبوریٹری, فیزیو تھراپی, فارمیسی, شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز. لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکولوجسٹ کی خدمات حاصل. واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن. ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل, پلر نمبر 150, عطاپور, حیدرآباد. خبروں کی تفصیل. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریاست تلنگانہ میں کورونا کیسز کی تعداد 1798 کی گئی ہے درج اور 14 لوگوں کی ہوئی ہے موت. عادل آباد میں 6, بھادادری کوتاگوڑم میں 86, GHMC میں 174, جگتیال میں 39, جنگاؤں میں 15, جے شنکر بھوپال پلی میں 40, جوگلمبا گدوال میں 18, کاماریڈی میں 7, کریم نگر میں 91, کھمم میں 165, کومرم بھیم آصف آباد میں 7, محبوب نگر میں 45, محبوب آباد میں 68, منچریال میں 65, میدک میں 11, میڈچل ملکاج گیری میں 95, مولوگو میں 37, ناگر کرنول میں 26, نلگنڈا میں 151, نارائن پیٹ میں 10, نرمل میں 11, نظام آباد میں 20, پیدا پلی میں 88, راجنا سرسلہ میں 37, رنگا ریڈی میں 107, سنگا ریڈی میں 40, سدی پیٹ میں 51, سوریا پیٹ میں 84, وقار آباد میں 35, وانا پرتی میں 33, ورنگل رورل میں 29, ورنگل اربن میں 61, یادادری بھونگیر میں 46. حیدرآباد کے خاتون شوہر کی موت کے بعد سبزیاں بیچنے لگی. 6 مہینے پہلے ریشما بیگم جو خود کار ڈرائیور تھی, ان کے شوہر چل بسے اور اس کے بعد سے ریشما کو اپنے 4 سالہ بیٹے اور خود کی دیکھ بھال کرنا مشکل ہو رہا ہے. ایک عورت حیدرآباد کے اولڈ سٹی میں سڑکوں پر سبزی بیچ کر اپنے بچے کے ساتھ چلتے ہوئے سبزیاں بیچنے کی کوشش کر رہی ہے. 6 مہینے پہلے ریشما بیگم کے شوہر جو ایک آٹو ڈرائیور تھے چل بسے. تب سے ریشما کے لیے اپنے 4 سالہ بیٹے اور خود کی دیکھ بھال کرنا مشکل ہو رہا ہے. ANI سے بات کرتے ہوئے ریشما نے کہا, شروع میں کئی گھروں میں نوکرانی کی حیثیت سے کام کرتی تھی اور اپنے کنبے کے لیے رقم کماتی تھی, لیکن اس کورونا وائرس کی وجہ سے یہ نوکری بھی چلے گئی. اس کے بعد مجھے کچھ نہیں مل سکا. اگرچہ لاک ڈاؤن کے دوران خود کو کھانا کھلانا مشکل تھا, لیکن ہمارے پاس اپنی بقا کے لیے کچھ ہوتا تھا. لیکن اس کے بعد 6 مہینے پہلے میرے شوہر کا انتقال ہو گیا اور اس کے بعد سے میرے لیے زندہ رہنا اور میرے بیٹے کی دیکھ بھال کرنا بہت مشکل رہا ہے, جو صرف 4 سال کا ہے. اپنے حالات سے نکلنے اور روزی کمانے کے لیے ریشما نے ایک بنڈی خرید کر اور سبزیوں کو گلی سے سڑک تک بیچ کر سبزی بیچنے کا فیصلہ کیا. جو صرف 4 سال کا ہے. اپنے حالات سے نکلنے اور روزی کمانے کے لیے ریشما نے ایک بنڈی خرید کر سبزیوں کو گلی سے سڑک تک بیچ کر سبزی بیچنے کا فیصلہ کیا. میں اپنے بیٹے کو کھانا کھلانا چاہتی ہوں اور اس بات کو یقینی بنانا چاہتی ہوں کہ وہ بھوکا نہ لگے, اس لیے میں نے گلی گلی کوچوں والی کارٹ پر سبزی بیچ کر کمائی شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. لیکن میرے پاس ایک بنڈی خریدنے کے لیے پیسے بھی نہیں تھے, لہٰذا میں نے اپنے پازیبوں کو رہن میں رکھ کر ایک سبزی کی ٹوکری ادھار لی ہے. یہ کام میں نے 2 دن پہلے شروع کیا تھا اور پچھلے 2 دن سے مجھے کچھ نہیں بچا تھا. ریشما نے کہا کہ میں جو کما رہی ہوں اس سے بھی زیادہ خرچ کر چکی ہوں. اس نے مزید کہا, کل میں تقریباً 750 روپے کما چکی تھی, جبکہ سبزیوں کا اسٹاک جو میں نے خریدا تھا وہ تقریباً 1500 روپے کا تھا. ریشما نے ذکر کیا کہ میں نے جو 750 روپے کمائے ہیں ان میں سے مجھے سبزی کی ٹوکری کے لیے 100 روپے کرایہ ادا کرنا پڑتا ہے اور باقی رقم کے ساتھ مجھے اگلے دن بھی اسی چیز کو فروخت کرنے کے لیے سبزی خریدنی پڑتی ہے. سبزیاں بیچ کر اچھی آمدنی حاصل کرنے سے قاصر ریشما ابھی بھی بہتر کل کے لیے پر امید ہیں.
2 दिन हुए कि मैं इस सब्जी की टोकरी चला रही हूं और मुझे कुछ हासिल नहीं हुआ है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आने वाले कुछ दिनों में मेरे पास कुछ होगा जिससे मैं अपने बेटे को और अपने आप को खाना खिला सकूं। रेशमा ने हुकूमत से अपील की कि वो इसकी मदद करें ताकि वो और उसका बेटा मर जाने का शिकार ना हो। उन्होंने मजीद बताया कि मुल्क भर में मुतअद्दिद अफराद को पैसे की कमी की वजह से इसी तरह की या इससे भी बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा है। उन्होंने कहा है कि अभी तक वो अपने बेटे को खिलाने के काबिल हो रही हैं, ये बताते हुए कि वो अपने मुस्तकबिल के बारे में परेशान हैं। मैं अपने बेटे के मुस्तकबिल, उसकी तालीम और उसके बढ़ने के बारे में ज़्यादा परेशान हूँ। इसके अखराजात में भी इजाफा होगा, मुझे कुछ पता नहीं कि मैं क्या करूँ, उन्होंने कहा। शर्मिला ने खौफजदा एटिल्ला को अपनी पार्टी में शामिल होने की दावत दी। आंध्र प्रदेश के वजीर आला वाईएस जगन मोहन रेड्डी की बहन वाईएस शर्मिला ने कहा है कि साबिक वजीर एटिल्ला राजेंद्र बीजेपी में शामिल हो रहे हैं क्योंकि वो उनके खिलाफ दर्ज मुकदमात से खौफजदा हैं। उन्होंने कहा कि हुक्मरान टीआरएस पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल होने वाले कायदीन के खिलाफ मुकदमात दर्ज करना एक मामूल की बात बन गई है। उन्होंने कहा है कि वाईएसआर तेलंगाना पार्टी का दरवाजा एटिल्ला राजेंद्र के लिए खुला है। शर्मिला ने यह तबसरा बुध के रोज 8 जुलाई को पार्टी के आगाज के लिए मुनक्किदा एक इब्तिदाई इजलास में कहा। इजलास से खिताब करते हुए शर्मिला ने कहा कि वो रियासत की फलाह और बहबूद के लिए अपनी पार्टी का आगाज करने जा रही हैं। उन्होंने कहा है कि कार्यकर्ता यानी पार्टी कारकुनों को उनकी पार्टी में आला तरजीह दी जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि कार्यकर्ताओं की तजावीज़ उन्हें कायद और लोगों के माबेन इंटरफेस कहते हैं, ये पार्टी का आइन होगा। शर्मिला ने अपने कार्यकर्ताओं से कहा कि वो अगले 30 दिन में हर घर तक पहुंचे और मुआशरे के हर तबके की जरूरियात पर सर्वे करें। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी का एजेंडा अवाम लिखेंगे। उन्होंने रियासत के गरीबों, नौजवानों, ग्रेजुएट्स, दानिशवरों, वकला, सनतकारों, साबिक फौजियों और सियासी तज्जियाकारों से कहा है कि वो अपने तजावीज़ को पहुंचने पर भेजें। एक ऐसे टाइम जहां कोरोना की महामारी को लेकर हुकूमत परेशान है और शादी ब्याह में 40 से 50 लोगों की इजाज़त है, वहीं हमारे हबीबनगर पुलिस स्टेशन हुदूद में वाक़े मंगर बस्ती में खुलेआम मुहलिक हथियारों से लैस नौजवान बर्थडे पार्टी में रक़्स करते नज़र आ रहे हैं, जो कि सरासर कानून की खिलाफ वर्जी है। पुलिस से हमारी अपील है कि इन तमाम के खिलाफ कार्रवाई की जाए। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। न्यू सन सिटी डेवलपर्स की एक और पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह के दामन में आबादी के बीचों बीच तमाम सहूलतों से आरास्ता। एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट्स ड्राइव पर LV प्रसाद आई हॉस्पिटल और नाटको फार्मा के करीब। कमर्शियल एंड रेजिडेंशियल प्लॉट्स, 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट, इजी इंस्टॉलमेंट, ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, कन्वर्जन लैंड, 100% वास्तु, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, क्लियर टाइटल, 10 ईयर सिक्योरिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, 25 से 30 फीट रोड, स्कूल, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपके इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक कराइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रयान गुट्टा, बंदलियागुड़ा रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 98481 187780, 63037 10882। पुरकशिश शख्सियत के लिए लिबास और बेहतरीन लिबास के लिए सिर्फ और सिर्फ नूरानी लिबास, ए कंप्लीट वेडिंग एंड पार्टी वेयर कलेक्शन। शादी ब्याह हो या ईद की शॉपिंग हो या दीगर तकारीब, तो आपके बेहतरीन पसंद नूरानी लिबास, शेरवानी, सदरी, कुर्ता पैजामा, पठानी सूट्स, डेनिम कुर्ता पैजामा, अरबिक तोप, मेंस एंड किड्स वियर, टेक्सटाइल्स एंड रेडीमेड स्टिचिंग। हमारे यहाँ डिजाइन ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। एड्रेस एडम्स कॉलोनी, टूली चौकी। अवर ब्रांच पोडियम मॉल, टूली चौकी एंड मलिक पेट, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। कोविड वैक्सीनेशन हिचकिचाहट को दूर करने के लिए हज कमेटियां देगा तश्कील वक्फ बोर्ड, मुख्तार अब्बास नकवी ने दिया बयान। इस इक़दाम से मुस्लिम कम्युनिटी में कोविड वैक्सीनेशन पर एतमाद पैदा होगा। बहुत से लोग कुछ गलत फहमियों की वजह से क़तरे पिलाए जाने से हिचकिचाते हैं।
ویکسینیشن کے خلاف ہچکچاہٹ اور غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے سماجی اور تعلیمی تنظیموں جیسے حج کمیٹیوں، وقف بورڈ، سینٹرل وقف کونسل اور سیلف ہیلپ گروپس کو اس مقصد کے تحت جان ہے تو جہان ہے اس میں شامل کیا جائے گا۔ جمعرات کو اقلیتی امور کے مرکزی وزیر مختار عباس نقوی نے دیا ہے یہ بیان۔ علماء اور NGO کے ایک گروپ نے لوگوں کو خطرے پلانے کے لیے راضی کرنے کے لیے ہاتھ ملایا۔ نقوی نے ANI کو بتایا، پولیو سے متعلق افواہوں کا مقابلہ کرنے کے لیے سماجی اور تعلیمی تنظیموں جیسے حج کمیٹیاں، وقف بورڈ، سینٹرل وقف کونسل اور سیلف ہیلپ گروپس کا انتخاب کیا جائے گا۔ دریں اثنا بمبئی سے تعلق رکھنے والی ایک NGO اور مسلمان علماء نے شہر میں کچی آبادیوں کے لیے آگاہی مہم چلانے کے لیے ایک دوسرے سے ہاتھ ملایا ہے۔ NGO بھلا فاؤنڈیشن بمبئی میں مختلف مساجد کی مختلف کمیٹیوں کے مولاناؤں اور مولویوں کو ساتھ لے کر آئے اور ان پر زور دیا کہ وہ اس مہم کو آگے بڑھائیں۔ کچی آبادی کے علاقوں میں آگاہی مہم۔ مرکزی وزیر مختار عباس نقوی نے بھی غیر سرکاری تنظیم اور مسلم علماء کے اقدام کی تعریف کی۔ اس گروپ نے نہ صرف بیداری کی بلکہ لوگوں کو خطرے پلانے کے لیے سلاٹ بک کرنے کا انتظام بھی کیا، یہاں تک کہ اس گروپ نے اپنی مہم کے تمام انتظامات کرنے کے لیے جنگی کمرہ بھی قائم کیا۔ ANI سے بات کرتے ہوئے بھلا فاؤنڈیشن کے چیئرمین آصف بھلا نے کہا، اس اقدام سے مسلم کمیونٹی میں کووڈ ویکسینیشن پر اعتماد پیدا ہوگا۔ بہت سے لوگ کچھ غلط فہمیوں کی وجہ سے قطرے پلانے جانے سے ہچکچاتے ہیں، چنانچہ ہم نے مولاناؤں اور مولویوں کا مقابلہ کیا جو لوگوں کو راضی کر سکتے ہیں اور مسلمانوں میں ہچکچاہٹ کو دور کر سکتے ہیں۔ ANI سے بات کرتے ہوئے بھلا فاؤنڈیشن نے چیئرمین آصف بھلا نے کہا، اس اقدام سے مسلم کمیونٹی میں کووڈ ویکسینیشن پر اعتماد پیدا ہوگا۔ بہت سے لوگ کچھ غلط فہمیوں کی وجہ سے قطرے پلائے جانے سے ہچکچاتے ہیں، چنانچہ ہم نے مولاناؤں اور مولویوں کا مقابلہ کیا جو لوگوں کو راضی کر سکتے ہیں اور مسلمانوں میں ہچکچاہٹ کو دور کر سکتے ہیں۔ اس مہم میں شریک عالم دین میں سے ایک مولانا تبریز نے کہا کہ لوگوں میں کووڈ ویکسین کے بارے میں مختلف غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ کچھ کہتے ہیں کہ وہ اس کو لینے کے بعد ہی مر جائیں گے، جبکہ دوسرے مضر اثرات سے پریشان ہیں۔ اس غلط معلومات کو ختم کرنے کے لیے ہم ویکسینیشن کے لیے بیداری کے 2 مختلف شفٹوں میں گھر گھر جا رہے ہیں۔ ہماری آگاہی مہم کے بعد بہت سے لوگوں نے خود کو خطرے پلانے پر اتفاق کیا۔ تبریز نے مزید کہا، مولانا تبریز نے کہا کہ یہ گروپ ایک دن میں کم از کم 100 سے 150 افراد تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پہلی بار ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کی فخریہ پیشکش 100 اسکوائر یارڈز کی خریداری پر رجسٹری مفت پائیں۔ یہ پیشکش محدود ہے۔ JP ڈائمنڈ ہلز فیز 1 کی شاندار کامیابی کے بعد ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین حافظ محمد جعفر کی ایک اور مایناز پیشکش فیز 2 اور فیز 3 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ 4 لاکھ اور 5 لاکھ میں دستیاب ہے۔ جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں مقابل رہائش آبادی سے متصل الیکٹریسٹی، واٹر، BT روڈز، پارک، فٹ پاتھ، RTC بس، شجرکاری اور مسجد کی سہولیت کے ساتھ گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کلیئر ٹائٹل، اسپاٹ رجسٹریشن، گیٹڈ کمیونٹی، کتھور منڈل، شمشاباد ایئرپورٹ سے محض 25 منٹ کی دوری پر۔ بکنگ جاری ہے۔ جلد از جلد ربط پیدا کریں۔ ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز، میر عالم ٹینک، انصاری روڈ، حیدرآباد۔ ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔